अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं कि वाक़या करबला के बाद अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौन कौन से मसाइब टूटे जिन्होंने तारीख़ का रुख बदल दिया। करबला से कूफा और फिर कूफा से शाम तक का सफ़र आखिर कैसा था कि जिस बुनियाद पर इस सफ़र को तारीख़ का दर्दनाक सफ़र कहा जाता है, और हज़रत सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने ऐसा क्या किरदार अदा किया कि यजीद का गरूर खाक हो गया। इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आज की इस वीडियो में मुकम्मल तारीख़ी हवालाजात की रोशनी में आपके गोश गुजार करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। नाज़रीन, सवाल ये कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद काफ़िला अहले बैत पर क्या गुजरी। तो इस सवाल का जवाब ये है कि 10 मुहर्रम उल हराम की शाम जब काफ़िला अहले बैत के आखिरी चश्मो चराग जनाब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए तो यजीदी लश्कर फतह का जश्न मनाते हुए अहले बैत के खैमों पर टूट पड़ा। खैमों को आग लगा दी गई। यजीदी लश्कर ने औरतों के जेवरात और कीमती सामान लूट लिया। काफ़िला अहले बैत में सिर्फ औरतें और बच्चे ही रह गए थे। तमाम मर्दों ने जामे शहादत नोश कर लिया था, मासवाए हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाह अलैहा के, जो कि बेहद बीमार थे। जब यजीदियों ने खैमों को आग लगाई तो बच्चे और औरतें अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागते, लेकिन हर तरफ आग के शोले और यजीदी फौजियों का खौफ था। कहीं जाए पनाह नहीं थी। काफ़िला अहले बैत को जंजीरों में जकड़ लिया गया और कैदी बनाकर जुल्मो सितम करने लगे। काफ़िला अहले बैत इस वीरानो बे आबो गया सहरा में भूख, प्यास और अपनों की जुदाई और खुद पर होने वाले जुल्म को सिसकती आहों से बर्दाश्त कर रहा था। इस आलम बेकसी और कसम पुरसी को तारीख में शाम गरीबा का नाम दिया गया है। नाज़रीन, सवाल ये कि काफ़िला अहले बैत को करबला से कूफा और फिर कूफा से शाम तक के सफ़र में कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो इस सवाल का जवाब ये है कि 10 मुहर्रम उल हराम का सूरज काफ़िला अहले बैत पर मजीद मुश्किलात और आजमाइशें लेकर उभरा। यजीदी लश्कर ने कैदी औरतों को ऊँटों पर सवार किया और शोहदाए करबला के सर मुबारक नेज़ों पर टांग लिए। काफ़िला की तरतीब कुछ इस तरह थी कि काफ़िला के सबसे आगे नेज़े पर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक रखा हुआ था, जबकि इसके पीछे बाकी शोहदा के सर मुबारक नेज़ों पर चढ़ाए गए थे। इन सरों के पीछे एक मर्द कैदी था जो कि सख्त जंजीरों से बंधा हुआ था। लागिर, कमजोर और सख्त बुखार में मुब्तला था, लेकिन लड़खड़ाता हुआ चल रहा था। इस कैदी का नाम हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाह अलैह था, जो कि नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे थे। यूं ये काफ़िला अपने प्यारों के सर कटे जिस्मों को जंगल के हवाले करके और असीर होकर जानबे दरबारे यजीद चल पड़ा। नाज़रीन मोहतरम, करबला से कूफा तक का सफ़र तकरीबन 2 दिन का था। काफ़िला आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की तरफ गामजन था। एक तरफ यजीदी लश्कर जो अपनी फतह और जाहो जलाल का जश्न मनाते जा रहे थे, जबकि दूसरी तरफ सिसकियाँ, आहें और दर्दो अलम को बर्दाश्त करने की कोशिशें जारी थीं। हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की छोटी और लाडली बेटी थीं, जो अपने बाप के गम में नडाल थीं और बार बार यही सवाल था कि मेरे बाबा कहाँ हैं। ये सवाल अहले काफ़िला को दर्द की अमीक गहराइयों में धकेल देता था। काफ़िला आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की तरफ रवां था कि सर अक़दस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिस नेज़े पर रखा हुआ था वो ज़मीन में गड़ गया। लाख कोशिशों के बावजूद सर अक़दस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी जगह से ना हिला। जब यजीदी लश्कर ने यह माजरा देखा तो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाह अलैह को खींच कर लाए और सर अक़दस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने लाकर कोड़े मारने लगे ताकि सर अक़दस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हरकत कर सके। यजीदियों ने इतने कोड़े मारे कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाह अलैह बेहोश हो गए। जब होश आया तो अपने वालिद गिरामी के सर अक़दस से मुल्तमिस हुए कि या अबा, मेरे बदन में मजीद दुख सहने की हिम्मत नहीं रही, मुझ पर रहम करें। जब हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाह अलैह ने ये अल्फाज कहे तो सर अक़दस से ये आवाज़ आई कि ऐ मेरे बेटे, मैं कैसे आगे जा सकता हूँ जबकि मेरी नन्ही सकीना पीछे रह गई हो। सर अक़दस से ये आवाज़ सुनकर जब पीछे जाकर देखा गया तो नन्ही सकीना रेत पर गिरी पड़ी थीं और रो रो कर अपने बाबा को बुला रही थीं। सर अक़दस को बात करते देखकर यजीदी लश्कर शर्मिंदा हो गया, लेकिन शैतान के बहकावे ने उनसे हदायत की रोशनी छीन ली थी, जिस वजह से वो जल्द ही सफाकी पर उतर आए।
قافلہ کربلا جب کوفہ میں داخل ہوا تو کوفہ والے یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ باغیوں کا قافلہ عورتوں اور بچوں پر تو مشتمل نہیں ہوتا۔ کوفیوں کا یہ تجسس انہیں قیدیوں کے پاس لے آیا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو رونے لگے اور آہو زاری کرنے لگے، جس پر حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے انہیں ڈانٹ کر کہا کہ چپ ہو جاؤ، تم ہی ہو جنہوں نے میرے بھائی کو خط لکھ کر بلایا اور پھر عہد شکنی کی۔ تمہاری عہد شکنی ہی کا نتیجہ ہے کہ میرے بھائی کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ یہ قافلہ تقریباً 12 محرم الحرام کو ابن زیاد کے دربار میں پہنچا۔ ابن زیاد تخت پر بیٹھا اپنے غرور میں سرشار حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہ سے مخاطب ہوا اور کہا کہ تم نے دیکھا اللہ نے تمہارے بھائی کے ساتھ کیا کیا؟ حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے نہایت وقار کے ساتھ جواب دیا، میں نے تو بھلائی کے سوا کچھ نہیں دیکھا۔ وہ اللہ کی راہ میں لڑے اور شہید ہو گئے۔ وہ اللہ کی بارگاہ میں عزت کے مقام پر فائز ہوئے۔ ان قریب اللہ انہیں اور تمہیں ایک جگہ پر جمع کرے گا اور پھر تم سے باز پرس ہوگی۔ حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کا یہ جواب سن کر ابن زیاد اور درباریوں پر سکتہ طاری ہو گیا۔ ناظرین محترم، جو ہی قافلہ اہل بیت دربار ابن زیاد میں پہنچا تو ابن زیاد نے فوراً ایلچی کے ذریعے یزید ابن معاویہ کو اطلاع بھجوائی اور اگلے حکم کا انتظار کرنے لگا۔ قافلے کو کوفہ پہنچے ابھی 2 ہی دن ہوئے تھے کہ یزید کا خط موصول ہوا کہ قافلہ اہل بیت اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر میرے پاس دمشق بھجوا دو۔ تقریباً 14 محرم الحرام سن 61 ہجری کو قافلہ اہل بیت کوفہ سے دمشق کی طرف روانہ ہوا۔ کوفہ سے دمشق کا سفر گھوڑوں اور اونٹوں پر تقریباً 15 سے 20 دن کا تھا۔ قافلہ اہل بیت آہستہ آہستہ غموں سے چور اور لاغر بدن کے ساتھ منزل کی طرف گامزن تھا۔ ناظرین، جب یہ قافلہ مقام کینسرین کے پاس پہنچا تو قافلے نے ایک عیسائی خانقاہ کے پاس پڑاؤ ڈالا۔ یہ مقام موجودہ شام کے شمالی علاقے میں حلب اور اسس کے درمیان ایک قدیم شہر تھا۔ جب پڑاؤ ڈالا گیا تو سر اقدس حضرت امام حسین علیہ السلام نیزے پر بلند آواز میں تلاوت قرآن مجید کر رہا تھا۔ اس خانقاہ کے راہب نے دیکھا کہ ایک سر جو نیزے پر بلند ہے اور اس کے گرد نور کا ہالہ ہے جو مسلسل تیز ہو رہا ہے اور سر کے اندر سے آواز بھی آ رہی ہے۔ یہ دیکھ کر راہب حیران ہو گیا۔ اس نے جلد ہی بھانپ لیا کہ یہ کسی عظیم ہستی کا سر ہے، لہٰذا وہ جلدی سے قافلے والوں کے پاس آیا اور ان سے پوچھا کہ یہ سر کس کا ہے؟ تو قافلے والوں نے کہا کہ یہ سر نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اور یہ حکومت یزید کا باغی تھا۔ راہب سوچ میں پڑ گیا کہ معاملہ کچھ اور ہے، لہٰذا اس نے قافلے والوں کو گراں قدر قیمت ادا کر کے ایک رات کے لیے سر اقدس حضرت امام حسین علیہ السلام لے لیا۔ راہب سر مبارک کو لے کر گھر آیا، اس سر مبارک کو غسل دیا اور سامنے رکھ کر پہلے روتا رہا اور پھر عبادت میں مشغول ہو گیا۔ صبح ہوئی تو یہ راہب مسلمان ہو گیا اور سر اقدس حضرت امام حسین علیہ السلام کو ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھنے کا مطالبہ کیا، لیکن یزیدی فوج نہ مانی۔ ناظرین، یہ مجبور اور لاچار قافلہ تقریباً 20 دن کی مسافت کے بعد دمشق پہنچا۔ شہر دمشق کو خوب سجایا گیا تھا، جشن کی تیاریاں ہو رہی تھیں، شرفاء و معززین کو شرکت کی دعوت دی گئی تھی۔ قافلہ اہل بیت پورے وقار کے ساتھ شہر دمشق کی گلیوں سے گزر رہا تھا۔ دمشق کی عوام تو باغیوں کا استقبال کرنا چاہتی تھی، لیکن یہ قیدی تو صرف بچے اور عورتیں تھیں جنہیں دیکھ کر لوگ آپس میں سرگوشیاں کر رہے تھے۔ یہ تو کوئی باغی نہیں لگ رہے، یہ تو کوئی بڑا ہی باوقار قافلہ ہے۔ آہستہ آہستہ چہمگویاں پھیلتی گئیں اور پورے دمشق میں تجسس کا ماحول گرم ہو گیا جو عوام میں بے چینی کا سبب بنا۔ گرامی قدر، اگلی ویڈیو میں ہم دربار یزید میں ہونے والے واقعات کا تفصیلی جائزہ لیں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔